अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम है खैर मकदम है आप लोगों का मेरे इस चैनल पे। बहुत सारी बातें हैं जो लोगों के सामने समझनी चाहिए, सोचनी चाहिए, कहनी चाहिए। उम्मीद है कि आप लोगों को ये भी बात समझ में आएगी और कोशिश करता हूँ जो चीज़ें मुझे समझ में आई हैं मैं आप लोगों के सामने रखने की कोशिश करूँगा। दरअसल बात यूँ है कि हिंदुस्तान पॉलिटिक्स में, हिंदुस्तानी सियासत में, भारत के सियासत में, इंडियन पॉलिटिक्स में ये बात आम तौर पे चलाई जा रही है कि जहाँ हिंदू मुस्लिम का मामला बार बार उठाने की कोशिश की जाती है। बात एक ये है कि एक मुद्दा उठाया गया था जिसको कहते हैं लव जिहाद। लव जिहाद क्या? इस्लाम में जो है एक लफ्ज़ है जिहाद, और इसका इस्तेमाल बेदरोग तौर पे, बेजा तौर पे, कहीं पे भी किसी पे तरफ से, जैसे लैंड जिहाद, सरबत जिहाद, लव जिहाद, तो न जाने कौन कौन सा जिहाद, किसी भी नाम के साथ जिहाद लगा दिया जाता है, उसके बाद कहा जाता है ये जिहाद है। एक सोचने की बात है और समझने की बात है। जिहाद जो है एक बहुत अहम और उम्दा चीज़ है। जिहाद कब ये लफ्ज़ है? जिहाद ये होता है कि पहले खुद को साबित करना, उसके बाद सोसाइटी में रह करके सोसाइटी के मामलों को देख करके उसको परफेक्ट करना पड़ता है, और उसके बाद अगर उसके बाद जो मामला दुरुस्त हुए, जो वो चीज़ें राइज हुई, उसके ऊपर अगर कोई आँच आता है या मामला बिगड़ते हैं या उस किसी कहीं और की वजह से वहाँ पर मामला बिगड़ रहे होंगे, इस तरह से कुछ जो लमसम बातें हैं जो मैं जिहाद के बारे में समझता हूँ, उसके लिए अपने आप को दफ़ा में खड़ा होना या दफ़ा करना या लड़ना, इसको जिहाद करते हैं। दफ़ा में लड़ना या संभालना या लड़ लेना किसी बुराई के ख़िलाफ़, उसको जिहाद कहते हैं। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा जाए, जो इस्लाम में आए थे, जो आखिरी नबी या प्रोफेट्स माने जाते, प्रोफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अकेले ही थे। धीरे धीरे उन्हें माशरात में बात फैलाई और उसके बाद लोगों के बीच में वो बात फैली। उसके बाद जो जंग वगैरह करते थे, जंगी तौर पे लड़ते थे, उसको जिहाद का नाम दिया गया। लेकिन आज इस वक्त इंडियन पॉलिटिक्स में जिस तरह से सियासतदान इस लफ्ज़ का इस्तेमाल करते हैं, लव जिहाद, लैंड जिहाद, सरबत जिहाद, बहुत अजीब बात है। जिहाद का हकीकी मतलब सामने नहीं आ पाता है, क्योंकि एक हदीस है जिसके अंदर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी जंग से लौट रहे थे और अपने कैंपेनियन और अपने साथियों से, जिसे सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन कहा जाता है, उनके साथ वापस आ रहे थे। उन्होंने कहा कि अभी हम जो लौट रहे हैं, छोटी जंग थी, अभी हम बड़ी जंग की तरफ जा रहे हैं। सब हिल गए कि बात है कि अभी छोटी जंग थी, अब हम इतना लड़े भिड़े और एक जंग से निकल के हम दूसरी जंग की तरफ जा रहे हैं और उसे बड़ी जंग कहा जा रहा है। मतलब जो मैदान जंग में लड़ाई की जाती है तलवार से या किसी भी तरीके से, उसे जिहाद असगर यानी छोटा जिहाद, जिहाद सगीरा या असगर कहा जाता है, छोटा जिहाद। और जो समाज में रह करके समाज को संभालना, उसके अंदर खुद को मेंटेन रखना, उसके अंदर चोरी चमारी डकैती, उसके बाद जो माहौलात के बिगाड़ पैदा होते हैं उसके अंदर रहते हुए, संभलते हुए, अपने आप को परफेक्ट रखते हुए, फिट रखते हुए, अपने मकसद और अपने आप को संभाल के आगे बढ़ते रहने को, चलने को, उसे कहते हैं जिहाद अकबर, उसे बड़ा जिहाद कहते हैं। अब आज के वक्त में जो जिहाद का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जा रहा है, उसे क्या कहा जाए क्या नहीं किया जाए, वो मैं किस तरह से कर रहा हूँ। लेकिन इस्लाम जो है, जिस तरह से देखा जाए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले होते हुए किस तरह से फैला दी या फैल गया, या क्या हुआ, क्यों नहीं हुआ, या क्या बातें थी जो ये इस तरह से चलती आई थी, यही बात मैं आप लोग के जहन में उतारने की कोशिश कर रहा हूँ। सोचने और समझने की बात है कि जिहाद का मतलब ये किस, अगर हिंदी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाए तो संदर्भ में या मामले में या तस्वुर में या गुमान में या फहम में फैलाने की कोशिश की जाती है। जिहाद का लफ्ज़ किस लिहाज से? एक जो लफ्ज़ है लॉ जिहाद, तो लॉ का मतलब क्या? कहते हैं कि ये साथ उसका इंतहाई गिरी हुई दर्जे की बात बताऊं तो वो उस मुद्दे पे पहुंचते हैं कि आखिर में नतीजा क्या लेकर आए। जैसे किसी आफ्ताब का या किसी और का मामला है, किसी और का मामला होता है कि मेरा वाला ऐसा नहीं, एक हैशटैग या एक उन्वान दिया जाता है कि ये मेरा वाला ऐसा नहीं, कि मेरा वाला आगे जाके मुझे धोखा नहीं देगा। ये मुस्लिम और नॉन मुस्लिम के बीच में मामला होते हैं कि उसके बीच में बिगाड़ फैलाया जाता है कि ये मुस्लिम जो हैं नॉन मुस्लिम या हिंदुओं की सनातनी लड़कियों को छेड़ते हैं और उनके साथ गलत रवैया इख्तियार करते हुए लिव इन रिलेशन या साथ में वक्त बिताने के बाद सेक्सुअल प्लेजर लेने के बाद उन्हें छोड़ देते हैं या उन्हें कत्ल करके फेंक देते हैं।
لیکن اب ہم قرآن اور اسلام کے لحاظ سے سمجھنے کی کوشش کریں گے، اور اس میں سائیکولوجی کا بھی استعمال کرتے ہوئے ہم اس کی طرف اپنے رخ کو کریں گے۔ ایک بات یوں ہے کہ قرآن میں خود صاف طور پہ کہا گیا ہے کہ جو مسلمان بولتے ہیں نا، جو مسلم ہے وہ مسلم ہی عورت اس کے لیے پاک ہے، مسلم کے لیے مسلم عورت پاک ہے اور اعلیٰ درجے کی ہے۔ مسلم مرد کے لیے مسلم عورت پاک نہیں کا لفظ ہے، یہ کچھ ایسا ہے کہ مسلم مرد کے لیے مسلم عورت، اگر مسلم عورت کے سامنے کوئی غیر مسلم یا جو اسلام کو نہیں فالو کرتی ہوگی، اگر وہ عورت اس مسلم عورت سے زیادہ پیسے والی، خوبصورت یا کسی بھی طرح سے آگے ہے، بڑی ہوئی، تو اس سے بھی بہتر وہ مسلم عورت جو کہ غلام ہو کسی نان مسلم عورت کے سامنے، وہ بہتر ہے نان مسلم عورت کے سامنے ایک مسلم مرد کے لیے۔ اسی طرح سے آگے بڑھتے ہوئے بھی کہا کہ خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے اور ایک جو اہم آیت ہے جو سوسائٹی کو بگاڑنے کا پوائنٹ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، پیس اور ہارمونی کو اکھاڑ کے پھینکنے کی کوشش کی جاتی ہے، اس کو میں سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ کہ قرآن میں ایک آیت ہے کہ جانی مرد جانیہ عورت کے لیے یا مشرکہ کے لیے، جانی مرد جانیہ کے لیے یا مشرکہ کے لیے، ٹھیک ہے۔ اب اس کو اگر اس کو کھول کر کے مختصر طور پہ یا خلاصے کے طور پہ بیان کی جائے تو بہت بڑی بات ہے۔ اور دوسری طرف ہے کہ جانیہ جانی کے لیے یا مشرک کے لیے، تو یہاں پہ ہر دھرم میں ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو ہر دھرم اپنے آپ کو پاک یا پوتر بننے کی کوشش کرتا ہے، تو وہ ایسے لوگوں کو تصور نہیں کرتا ہے کہ کوئی چاہے مرد ہو یا عورت ہو اس درجے یا لحاظ میں داخل ہو جائے۔ اگر اس لحاظ اس درجے میں داخل ہو جائے تو ہر کوئی کہے گا مسلمانوں کے طور پہ تو یہ مشرک جو ہے وہ دھرم کے طور پہ کاؤنٹ ہوں گے، مشرک جو ہیں دھرم کے طور پہ کاؤنٹ ہوں گے کہ وہ ایک طور پہ ہے ہی نہیں، اور جانی ہے تو وہ جانیہ کے پاس جائے گا یا مشرک کے پاس جائے گا۔ مشرک مطلب یہ ہے کہ اس کا کوئی ایک خدا نہ ہو۔ اب آپ سمجھنے کی کوشش کیے، چاہے مشرک یا مشرکہ اس کا ایک خدا نہ ہو، وہ در کے خداؤں کو رکھتا ہو، سمجھنے کی کوشش کریں، وہ در کے خداؤں کو رکھتا ہو یا در کے خداؤں کو رکھتی ہو۔ بات یہی ختم ہو جاتی ہے کہ ایک مرد جو جانی ہے وہ جانیہ کے لیے ہوگا یا مشرکہ کے لیے ہوگا، اور جو جانیہ ہے وہ جانی مرد کے لیے ہوگی یا مشرک کے لیے۔ بات یہی پر ختم ہوتی ہے۔ تو اس لیے اگر کوئی مسلم ہے اور اس طرح سے اگر اس کے اوپر الزام لگایا جاتا ہے تو آپ اسے قانون اور آرڈر کے حساب سے دیکھنا ہے۔ تو یہ لا جہاد کا سوال اور تصور آتا ہی نہیں ہے اس میں کہ لوگ یہ سوچیں کہ مسلم جو ہے لا جہاد کرتے ہوں، کیونکہ یہ 2 آیت یا 3 آیت جہاں تک میں سمجھتا ہوں آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کیا ہوں کہ خدا صاف طور پہ کہتے ہیں کہ ہمارے اسلام میں جو ایک مسلم مرد ہے اس کو غلام مسلم عورت سے شادی کرنا بہتر ہے، چاہے اس کے سامنے رانی نان مسلم عورت کیوں نہ ہو، صاف طور پہ۔ تو اس میں جو لا جہاد کا مدعا ہے، ایسا اسلام میں کوئی بھی جگہ نہیں ہے، کوئی اس کا تصور نہیں ہے، کوئی بھی اس کا کنسیپٹ ہی نہیں ہے۔ اور جس طرح سے لوگ فساد پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ مسلم عورت ہے، اس کے ساتھ یہ مرد ہے تو وہ عورت ہے، اس کے لیے قانون ہے، قانون کے درجے یا پیرائے میں باندھتے ہوئے رکھتے ہوئے اسے ختم کر دیا جاتا ہے یا گھول مل کے ہٹا دیا جاتا ہے۔ صاف اور سٹیک فیصلے ہوتے ہیں، اور جو اپنے کردار پہ رہے گا وہی اپنے افق یا جوال پہ رہے گا۔ بس اتنی بات کہنا تھا۔ بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا وقت دینے کے لیے، خیر مقدم تھا۔ السلام علیکم، ویلکم، آپ سبھی کا شکریہ۔